जिस दिन सुहाग रात था मेरा, शादी करके शाम को आ गए घर, रात 11 बजे फोन आया कि मुझे ऑपरेशन में जाना है, और बीवी छोड़ के मैं गया। इतना पाकिस्तान से मैं मोहब्बत करता हूँ। बस ये इंडिया का एक चाल है ना, पाकिस्तान के खिलाफ इसलिए कह रहे ताकि पाकिस्तान की तरफ लगाव ना हो। वो चाहता है कि हमारे जो है ना कॉलोनी है बांग्लादेश, हमारे डिक्टेशन पे चले, इसीलिए ये मुहिम चला है। इसलिए कि पाकिस्तानी फौज के पास इतना हथियार था, अगर यहाँ से डायरेक्शन ना जाता कि जी सरेंडर कर दो, तो कम से कम 10 से 15 साल तक लड़ सकते थे। तो आपको जब पता चला कि जी पाकिस्तान ये जंग वहाँ हार चुका है, तो फिर आपने क्या किया? फिर हमने कहा कि जान बचाना है अभी, वरना हमारे साथियों को मारा, डंडा से मारा, कत्ल किया, तकलीफ दे के कत्ल किया। तो फिर हम वहाँ से चले गए नाना के घर दूसरे शहर में, वहाँ 6 महीना बंद रहे, बाहर नहीं जाते थे। फिर वहाँ से गांव फिरते रहे, रिश्तेदारों के घर बचा के, इधर कभी उधर कभी। वाइफ भी मेरा साथ दिया, उन्होंने बहुत साथ दिया। तो फिर मेरी वाइफ का चाचा भाई, वो हमसे कहा कि अगर तुम लोग पाकिस्तान जाना चाहो तो मतलब क्या, मैंने कहा जाना तो चाहिए हमें, इसलिए कि यहाँ हमारा कोई फ्यूचर नहीं है, ना इज्जत है। फिर उन्होंने एक एक करके इंडिया में शिफ्ट किया, बॉर्डर क्रॉस करके कलकत्ता, वहाँ से फिर गए नेपाल। इंडिया का बॉर्डर था रक्सौल, और उसका नेपाल का था वीरगंज। वहाँ कॉन्फेडरेशन है, वहाँ पासपोर्ट वीज़ा सिलसिला नहीं है, आसानी से निकल गए। सब जब काठमांडू में इकट्ठा हुए तो पाकिस्तान एम्बेसी को हमने रिपोर्ट किया। वालिद साहब यहाँ थे इस्लामाबाद में, भुट्टो साहब को कहा कि मेरा फैमिली वहाँ स्ट्रैंडेड है, उनको लाना है। उन्होंने फिर फॉरेन मिनिस्टर को कहा कि ये फैमिली को लाओ। फिर उन्होंने पाकिस्तान एम्बेसी काठमांडू में उसको डायरेक्शन दिया कि फैमिली में जितना मेंबर है सबको पासपोर्ट बना दो और पाकिस्तान शिफ्ट करो। आपकी शादी हुई थी 71? वहाँ शादी हुई थी। और एक मजे की बात बताऊं, जिस दिन सुहाग रात था मेरा, शादी करके शाम को आ गए घर, रात 11 बजे फोन आया कि मुझे ऑपरेशन में जाना है, और बीवी छोड़ के मैं गया। इतना पाकिस्तान से मैं मोहब्बत करता हूँ। हालांकि मैं इनकार भी कर सकता था, नहीं जाता, लेकिन मैं गया। तो कितने बच्चे हुए आपके? 5 बच्चे। ये उधर ईस्ट बंगाल में ही पैदा हुए बच्चे आप? नहीं, एक बेटी पैदा हुई थी वहाँ, उसको तो मैंने देखा नहीं, उस वक्त मैं इंडिया में छुपा हुआ था। तो वो बड़ी बेटी थी, लिपि नाम था उसका, वो वहाँ फौत हो गई। तो बाकी जो बच्चे हैं यहाँ पैदा हुए इस्लामाबाद। बेगम आपकी बाद में आई? हमारे साथ ही आई थी, लेकिन वो जो बच्ची थी ना, उस वक्त मैं इंडिया में छुपा हुआ था, वो थी बांग्लादेश में। और आपका जो छोटा भाई था? छोटा भाई वो भी हमारे साथ ही था। अच्छा, वो अभी लाहौर में रहता है। वो आ गया यानी जी। तो आप ये ज़रा ये बताइए, कुछ आपको पछतावा कभी होता है कि जी आपने क्यों उस वक्त इस तरह किया? नहीं, पछतावा क्यों हो, ये हमने अपने तौर पे किया है, पाकिस्तान के मोहब्बत से किया है, हमें किस बात की पछतावा है। तो कभी याद आते हैं जो वहाँ? याद आते हैं, यार दोस्त रिश्तेदार याद आते हैं, लेकिन हम नहीं जा सकते। तो कभी राब्ता किया वहाँ उनसे? या फोन पे पहले होती थी बात, अब नहीं होती, पहले होती थी। अब वो जनरेशन कुछ और आ गया है। अब जो हमारे बुजुर्ग थे सब फौत हो चुके हैं, नया जनरेशन उसको पता है कि हम यहाँ रह रहे हैं, लेकिन पहचानते नहीं चेहरे से, या राब्ता खत्म हो गया। राब्ता खत्म हो गया, बिल्कुल बिल्कुल सही। अच्छा, ये ज़रा बताइएगा कि जो आप लोगों ने भी कोई मारा मारी की? नहीं, कोई मारामारी नहीं की। नहीं, तो जंग में जब जंग होती है फिर तो दोनों तरफ जंग तो फिर आर्मी के अंदर हुआ ना, पाकिस्तान आर्मी और इंडियन आर्मी में जंग हुआ। हमने जंग में हिस्सा नहीं लिया, जंग तो हम कर भी नहीं सकते, वो प्रोफेशनल थे। हमने तो सिर्फ मदद करने के लिए जो ट्रेनिंग अस्करी लेना था वो लिया, वो नाकाफी था जंग के लिए। तो जमात इस्लामी जो बांग्लादेश है उसने तो बहुत भारी कीमत दी है उसकी, अभी तक उनको फांसियाँ होती रही। बिल्कुल बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं, बहुत कुर्बानी दी, अभी भी कुर्बानी दे रहे हैं। पिछले दिनों आवामी लीग वालों ने, मेरे ख्याल में स्टूडेंट ग्रुप थे, वो एक नारा लगा रहे थे उसके खालदा जिया के बारे में, तू पाकिस्तानी है, तू पाकिस्तानी जा। मेरे पास है उसका वीडियो, वो लोग एहतजाज कर रहे थे। तो
वहाँ तो चल रहा है पॉलिटिकल। अच्छा, ये जो बहुत से टिक टॉक और सोशल मीडिया पे वीडियोस चलती रही कि वो पाकिस्तान का क्या नारे लगा रहे थे, पाकिस्तान जिसमें उसमें ये कह रहे थे कि पाकिस्तानी हो तो पाकिस्तानी जाओ। हाँ, उसको कह रहे खालदा जिया पाकिस्तान को फेवर करते थे ना, इंडिया को फेवर नहीं करते थे, इसीलिए कहते तुम पाकिस्तानी हो तो पाकिस्तान में जाओ, ये नारा था। अच्छा अच्छा, वो जो पाकिस्तानी ये समझते थे कि पाकिस्तान का कुछ जिक्र कर रहे हैं। हाँ, हालांकि ऐसा नहीं है। उसका मियाँ ने, गौर रहमान, उसका मियाँ ने बांग्लादेश का डिक्लेरेशन दी थी, तो पाकिस्तानी कैसे हो गए? लेकिन यह है कि अगर वो पाकिस्तान को फेवर भी नहीं किया तो इंडिया को भी फेवर नहीं किया। वो कहता है कि इंडियन डिक्टेशन हम नहीं मानते। तो इंडिया का तो बहुत असर सूख है बांग्लादेश में। अब नहीं रहा, आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो रहा है। अच्छा, आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो रहा है, बिल्कुल सही। वो चीज़ नहीं रहेगा। अच्छा, ये जो अभी बांग्लादेश के हालात हुए हैं और इनमें जो खराबी और बड़ी मारदाड़ और कत्ले आम हुआ और वो हसीना को जो है वो वहाँ से फ़ारग कर दिया गया, या बल्कि एक किस्म का वो वहाँ से चली गई और मुजीबुर रहमान के मुजस्मे भी डाल दिए, ठीक, और वो तहरीक जो आज़ादी की जो अलामात थी, ठीक। ये सारी सिचुएशन क्यों पैदा हुई आपके ख्याल में? मैं बताता हूँ आपको, वो जो एलिमेंट थे पाकिस्तानी सपोर्टर, उनके बच्चे पोते, उनको भी ये बताया अपने फैमिली की तरफ से कि पाकिस्तान क्या है, इसीलिए वो पाकिस्तान को फेवर करते हैं। ठीक है, आवामी लीग वाले अपने बच्चों को सिखाया पाकिस्तान के खिलाफ कि पाकिस्तान ने जुल्म किया, ये किया, वो किया, बड़ा चढ़ा के, यहाँ तक कि जो सिलेबस है उसमें भी उसको डाला पाकिस्तान के खिलाफ, बताया गया। इसीलिए जहन में उनका यही है कि पाकिस्तान हमारा दुश्मन है। बिल्कुल सही। मैं एक पॉइंट आउट करना चाहता हूँ एक बात, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने यहाँ राज किया, उन्होंने जुल्म कम नहीं किया, खासतौर पे मुसलमानों के खिलाफ एक्शन लिया, उसके बारे में कोई क्रिटिसाइज नहीं है। सेम चीज हुआ है, अगर पाकिस्तान वहाँ राज किया तो कोई गलत नहीं किया, उन्होंने खुद सपोर्ट किया था पाकिस्तान को, वोट डाल के ईस्ट पाकिस्तान बनाया, तो वो पाकिस्तान के खिलाफ क्यों इतना मुहिम चला रहे हैं? वो सिर्फ इंडिया की वजह से। और एक बात मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, पिछले दिनों हिंदू कत्ल का एक मुहिम चला था, ठीक है, मैं मानता हूँ वो गलत है, नहीं होना चाहिए, लेकिन मोदी जब उसका वो कर रहा है, प्रोटेस्ट कर रहा है, तो उसको याद करना चाहिए कि गुजरात में उसने क्या किया, कितने मुसलमानों को कत्ल किया, अपने हाथों से तलवार से कत्ल किया, धड़ से सर को अलग किया। वो बात भूलना नहीं चाहिए, याद करना चाहिए उसको। फ़खर साहब, ये ज़रा बताइएगा कि जो उस वक्त सूरत हाल थी बांग्लादेश में, जो मेरी एक वहाँ जो उस ज़माने में लेफ्टिनेंट थे, फ़ौज के लेफ्टिनेंट थे, उनसे ज़रा बात हुई तो वो ये कहने लगे कि वो देहातों में जाते थे या शहरों में जाते थे तो उस वक्त यानी बहुत ही सिचुएशन जो थी वो बुरी थी पाकिस्तानियों के लिहाज से, और कई फ़ौजी अफसरों को भी मारा, आम सिविलियंस को भी मारा। तो उस हवाले से तो कम बात की जाती है, बस यही कहा जाता है कि पाकिस्तान की फ़ौज ने बहुत जुल्म किया। बस ये इंडिया का एक चाल है ना, पाकिस्तान के खिलाफ इसलिए कह रहे ताकि पाकिस्तान की तरफ लगाव ना हो। वो चाहते हैं कि हमारे जो है ना कॉलोनी है बांग्लादेश, हमारे डिक्टेशन पे चले, इसीलिए ये मुहिम चला है। अच्छा, ये ज़रा बताइएगा कि मैं उस ज़माने में जो वहाँ का, थोड़ा आप समझते हैं कि बांग्लादेश और पाकिस्तान के कल्चर में बहुत फ़र्क था? देखिए, कल्चर क्या है, कल्चर किसका नाम है? डांस का नाम नहीं है कल्चर। कल्चर है हैबिट, आदत, रस्म और रियाज। हम मुसलमान हैं, हम 5 वक्त नमाज पढ़ते हैं, अल्लाह के सामने सिजदा करते हैं, सर झुकाते हैं। हिंदू तो नहीं करते ये, तो अलग कैसे हो गए? और जो कल्चर की बात कर रहे हैं, इंडियन मूवीज देख रहे हैं, वो भी कल्चर में आता है। कितना गंदगी फैला हुआ है। पाकिस्तानी मूवीज देखे, कितना साफ सुथरी कहानी होती है उसमें, खासतौर पे पुरानी फिल्में जो है ना, अब तो बनती नहीं फिल्में, तो जो पुरानी फिल्में हैं पाकिस्तान की, देख कितने साफ सुथरी फिल्में हैं। अच्छा, आप ये समझते हैं कि हिंदू अलहदा जो है वो कल्चर है और मुस्लिम कल्चर अलहदा है? बिल्कुल, हिंदू और मुसलमान में शादी नहीं हो सकती, लेकिन बंगाली मुसलमान, ये यहाँ का पंजाबी हो, पठान हो और बलूच हो या सिंधी हो, मुसलमान शादी हो सकती है।
اس سے بڑھ کر میں اور کیا آپ کو ثبوت دوں؟ اور یہ بنگلہ دیش بننے کے بعد کوئی وہاں شادیوں کا رواج ہے کہ ہندو اور مسلمان کی شادی ہو سکتی ہے؟ انڈیا میں ہے، بنگلہ دیش میں میں نے نہیں سنا. بالکل صحیح. ہوتا ہوگا اکا دکا، لیکن وہ نہیں ہے. انڈیا میں مسلمان ہندو کا شادی ہوتا ہے. اچھا، آپ کو اس وقت لگتا تھا کہ یہ بنگلہ دیش نہیں بنے گا جب آپ پاکستانی فوج کا ساتھ دے جی رہے تھے؟ جی جی. وہ آپ کو کس بنیاد پہ لگتا تھا کہ نہیں بنے گا؟ اس لیے کہ پاکستانی فوج کے پاس اتنا ہتھیار تھا، اگر یہاں سے ڈائریکشن نہ جاتا کہ جی سرنڈر کر دو، تو کم سے کم 10 سے 15 سال تک لڑ سکتے تھے. اور ڈائریکشن کہاں سے آ سکتا ہے یہ آپ بھی سمجھ سکتے ہیں. ایک ہی ملک ہے دنیا میں، وہ کون سا ہے؟ امریکہ. امریکہ نے پاکستان کو مدد نہیں کی. انڈیا کے ذریعے بنگلہ دیش کی جو ہے اس کو مدد کی ہے پیسے دے کے. تو ابھی پاکستان پہ یہ الزام لگایا جا رہا ہے جی حسینہ واجد کو ہٹانے کے لیے پاکستان نے اپنا اثر رسوخ استعمال کیا ہے یا ISI کے تھرو کچھ کیا ہے. انڈیا کی طرف سے خاص طور پہ یہ پروپیگنڈا کیا جاتا ہے. یہ ہارنے والا یہی کہتا ہے کہ میں تو نہیں ہارا، اس وجہ سے وہ جیت گیا. ISI کیا کر سکتا ہے بتائیں؟ وہ فورس تو نہیں ہے، کوئی مشورہ ہی دے سکتا ہے نا. تو جو کچھ ہوا یہ بنگلہ دیشیوں نے کیا. وہاں جو بیٹھے ہوئے تھے احتجاج کے لیے، جو توڑ پھوڑ ہوا، کس نے کیا؟ وہ پاکستانی تو نہیں تھے، نہ ISI تھے، وہ تو بنگالیز تھے اور اسلامی جمعیت طلبہ کے اسٹوڈنٹس تھے، وہ انہوں نے کیا. اچھا، اس کی وجہ اصل میں کیا ہوئی؟ کیوں یہ اتنا شدید ہے؟ اچھا، یہ بہت اہم سوال ہے آپ کا. یہ ہوا کہ وہاں اسمبلی کے ذریعے ایک قانون پاس کیا کہ جو مفتی بہنی اور اس کے جو خاندان ہے، مفتی بہنی تو بہت پہلے ہی ختم ہو چکا ہے، اس کے بیٹے پوتے نواسا نواسی، ان لوگوں کو نوازا جائے گا. نوکری پتہ نہیں 60% نوکری اس کے لیے. یہ جب سے بنگلہ دیش بنا تھا تب سے یہ قانون تب سے یہ چل رہا ہے نا. دوسروں کو جاب ہی نہیں ملتا تھا. سارا جاب وہ اس لیے تاکہ وہ خوش ہو کے ہمیں ووٹ دے، وہ کنٹینیو رکھے. یہ تو غلط قانون ہے، یہ ڈسکرمنیشن ہے. یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. سب کا حق ہے، ٹیکس پیئر ہے نا، سب کا آن میرٹ جاب کرنے کا حق ہے. پاکستان میں تو ایسا نہیں ہے. جب پاکستان آزاد ہوا، کیا قائد اعظم نے آرڈر کیا تھا کہ جو مسلم لیگ ہے جس نے پاکستان کا ساتھ دیا، جو قربانی دیا، صرف اسی کو جاب ملے گا؟ ایسا تو نہیں ہے. یہ تو غلط قانون ہے. اور یہ کرایا انڈیا نے. وہی ڈکٹیشن دے دے کے سارا غلط کام کرواتے تھے ان سے. اچھا، جب آپ پاکستان آ گئے تو پاکستان میں آپ کے ساتھ آپ نے کیا یہاں کام کیا؟ کس طرح آپ سیٹل ہوئے؟ اچھا، جب ہم لوگ پہنچے اسلام آباد، گورنمنٹ ہاسٹل میں رہتے تھے وہاں، تو پیپلز پارٹی کا ایک لیڈر تھے مہر صاحب، وہ جنگ کے نواب ہیں، ہمارے کمرے کے سامنے بیٹھتے تھے. وہ کبھی کبھی ہمارے پاس بھی آتے تھے، ابو کے ساتھ بات کرتے تھے، ہم بھی جاتے تھے ان کے پاس. تو مجھ سے ایک دن پوچھا کہ اگر کوئی کام ہو تو بتائیں، آپ لوگ اتنا قربانی دیا ہے، ہمارا فرض ہے کہ آپ کا ساتھ دیں. میں نے کہا مجھے ایک جاب چاہیے فوری طور پہ. انہوں نے کہا ٹھیک ہے. CDMA تھے طالب صاحب سیکرٹری، ان کو فون کیا تو انہوں نے کہا کہ کل بھیج دیں. میں ان کے پاس گیا، سیکرٹری صاحب نے چائے بھی پلائی ہے، آدھا گھنٹے کے اندر مجھے اپوائنٹمنٹ لیٹر دیا. اور وہ جاب میں سن 2031 جنوری 2000 تک میں نے کنٹینیو ہوگا. کسی وجہ سے میں نے پری میچور ریٹائرمنٹ لے لیا. 18 گریڈ میں جاب کرتا تھا ایز اسسٹنٹ ڈائریکٹر. تو ایک ہی ڈیٹ میں 6 اپریل 1973 میں CDA جوائن کیا. اسی ڈیٹ کو میں نے اپنا جو بنگلہ سروس ہے میتالی، اس میں پروگرام کیا، ایک ہی ڈیٹ میں. تو ساتھ ساتھ دونوں ہی چلتا رہا. ریڈیو پاکستان سے؟ ریڈیو پاکستان پہلے پنڈی میں ہوتے تھے، میں 73 سے کام کر رہا ہوں. تو وہاں سے کبھی خط آتے تھے؟ ہاں، بہت زیادہ. اس لیے کہ اس وقت پروگرام تھا، لیکن اس وقت پروگرام نہیں ہے. اچھا، تو وہ خط یعنی محبت کا اظہار کرتے تھے آپ بالکل اور پاکستان سے؟ بالکل. پروگرام کے بارے میں بھی لکھتے تھے کہ یہ پروگرام بہت اچھا لگا، یہ پروگرام اچھا لگا. بنگالی میں خط ہوتے تھے؟ بنگالی میں خط ہوتی تھی. اور پوسٹ باکس نمبر تھا 2999. ڈھاکہ میں جو پاکستان ایمبیسی ہے وہاں پہنچتا تھا وہ لیٹر. وہ پھر تھیلے میں بھر کے ہیڈ کوارٹر بھیجتے تھے ریڈیو میں.
تو وہ زیادہ تر کس قسم کے جذبات تھے؟ ایک تو یہ ہو گیا نا کہ بھئی پاکستان، زیادہ تر پروگرام کے بارے میں پولیٹیکل بات اتنا نہیں ہوتی تھی، یہ ہم جو لسنرس ہے وہی بھیجتے تھے، تو پولیٹیکل بات بیچ میں ہوتی تھی لیکن ہم اس کو ایوائڈ کرتے تھے، اس لیے کہ ریڈیو پولیٹیکل کیا کرنا ہے، ہم تو انٹرٹینمنٹ کے لیے یہ سب کچھ کر رہے تھے۔ تو آپ کی جو بیگم تھی پہلی، وہ ان کا پھر یعنی 5 بچے آپ کے ہوئے، تو بچوں میں جو بیگم آپ کہہ رہے تھے نا کہ پہلی وفات پا گئی تھی، جی وہ کب وفات پائی انہوں نے؟ وہ 90 میں، اچھا، 92 سوری، تو دوسری شادی آپ نے کب کی؟ دوسری شادی کے 92 میں 6 مہینے کے بعد۔ وہ بھی بنگالی تھی؟ نہیں، وہ اردو اسپیکنگ، راولپنڈی سے۔ تو میرا سسر ساسو فیملی ڈھاکہ میں بھی رہے، تو جب پتہ لگا کہ ایسی فیملی ہے، میری وائف سی ڈی اے میں تھی، اچھا، تو میں جا کر میرے سسر سے ملا، تو دیکھا وائف بہت اچھی تھی، وہ پردہ نشین اور عزت کرنے والی۔ پھر میں نے اپنے والد صاحب کو کہا کہ میں ان سے شادی کرنا چاہتا ہوں، انہوں نے میرے سسر سے بات کی، وہ ایگری کر کے شادی ہو گئی۔ تو بچے آپ کے سیٹل ہیں؟ ہاں، سب سے کیا کرتے ہیں؟ بڑا بیٹا تو فوت ہو گیا، وہ سی ڈی میں تھا، بڑی بیٹی ابھی گئی ہے کینیڈا، وہ سعودی عرب میں جاب کرتی ہے، سعودی عرب میں، اور ایک بیٹی ہے سب سے آخر، سیکنڈ وائف سے جو بچی ہے وہ، اور ایک بیٹی سی ڈی اے میں ہے، ایک بیٹا اے بی آر میں ہے، اور ایک بیٹا اٹلی میں ہے۔ اس کی فیملی لندن میں ہے، اصل میں وہ گئے تھے بزنس کے سلسلے میں امریکہ، تو فیملی کو لندن میں چھوڑ گئے تھے، تو بچیاں پڑھائی کر رہی ہے، تو اس کا جب سیشن ختم ہوگا پیپر دے کے پھر وہ واپس آ جائیں گے۔ آپ اپنی لائف سے مطمئن ہیں؟ ہاں، بالکل مطمئن ہوں۔ یعنی یو ڈونٹ ہیو اینی ٹائپ آف ریگریٹس؟ نہیں، مجھ میں لالچ نہیں ہے، مجھے زیادہ خواہش نہیں ہے حاصل کرنے کا، میں کہتا ہوں عزت کی 2 روٹی ملے وقت گزار دوں۔ جب آپ پاکستان آئے تو آپ پہلی دفعہ یہاں آئے تھے مغربی پاکستان میں؟ جی، اس سے پہلے کبھی نہیں آئے؟ کبھی نہیں آئے۔ کتنی عمر تھی آپ کی اس وقت؟ اس وقت تھا میں 20 سال کا۔ تو پھر پاکستان آپ کو کیسا لگا؟ پاکستان بہت اچھا لگا، یعنی دیکھ کے بھی لوگ آگے بڑھ کے ہمارا مدد کرنا چاہتے تھے لیکن ہم نے کسی کی مدد نہیں لی، شکریہ ادا کیا۔ تو دونوں ملکوں کے کلچر میں کوئی فرق آپ کو لگتا ہے، بنگال اور پاکستان کا؟ دیکھیں فرق کیا ہے، لباس میں فرق ہے، یہاں وہ شلوار قمیض پہنتے ہیں، وہاں پینٹ شرٹ پہنتے ہیں یا دھوتی اور کرتا، یہ فرق ہے۔ اور زبان کا فرق ہے؟ زبان کا فرق ہے، لیکن وہ اردو جانتے ہیں۔ بالکل صحیح۔ اور میں آپ کو اور ایک بات بتاؤں، پاکستانی پرانی فلمیں جو وہاں لگتی تھی، بنگلہ فلم سے زیادہ پاکستانی فلموں دیکھتے تھے، بڑا مزہ آتا تھا سب کو۔ بالکل صحیح۔ اور یہ میں نے اپنے ایک پروگرام میں بھی بتایا۔ چلے، اور کوئی خاص بات آپ کرنا چاہیں تو؟ اور کوئی خاص بات تو نہیں ہے، میں سب کے لیے دعا گو ہوں، اور میں یہی کہتا ہوں کہ جھوٹ نہ بولے، سچ بولے، سچ میں عزت ہوتی ہے، جھوٹ بولے گا ایک دفعہ پکڑے جائے تو گئی عزت۔ اچھا، میوزک آپ سنتے ہیں؟ ہاں، بنگالی میوزک سنتے ہیں؟ بنگالی کم سنتا ہوں، پاکستانی میوزک زیادہ سنتا ہوں۔ بنگالی کیوں کم سنتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ اس میں جذبات والی کوئی چیز نہیں ہے، گانا بس ایسے ہی، لیکن پاکستانی گانا جب سنتا ہوں میوزک کے ساتھ، مہدی حسن، نور جہاں، رونا لیلا، مہناز، یہ سب آرٹسٹ ہے، احمد رشدی، سنے تو دل کو باتا ہے وہ۔ اچھا، لیکن یہ کہ کہا یہ جاتا ہے کہ جو بنگالی اسکول آف تھاٹ ہے میوزک کا، وہ بڑا سٹرونگ ہے اور بڑا میلوڈیس ہے۔ جی، ایک وقت تھا، ابھی تو سچویشن مجھے نہیں پتا، ایک وقت تھا کہ تقریباً 90% گھر میں جو بچیاں ہوتی تھی اس کو ڈانس سکھاتے تھے، حالانکہ میں اس چیز کو سپورٹ نہیں کرتا، مسلم جو ہے نا اس کا ڈانس صحیح نہیں ہے، لیکن وہ سکھاتے تھے کلچر کے حساب سے، یہ نہیں کہ بزنس کے لیے، پیسے کمانے کے لیے، وہ سمجھتے ایجوکیشن ہے یہ ڈانس اور یعنی میوزک۔ ہاں، میوزک، بالکل صحیح۔ 95 ہاں 95 95% لوگ۔ وہ یہاں تک کہ ہم تو چھوٹے تھے، رشتہ لے کے آتے تھے، پہلے پوچھتے تھے کہ جس کی آپ شادی کرنا چاہ رہے ہیں لڑکی کی، اس کو ڈانس آتی ہے؟ عجیب و غریب بات ہے یہ۔ اس وقت کا سچویشن نہیں پتا، میں اس پاکستان کے دور کی بات کر رہا ہوں۔ فخر صاحب بہت شکریہ،
انشاءاللہ پھر کسی وقت آپ سے ایک اور نشست کریں گے. آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. جی جی تھینک یو، بہت شکریہ. اوکے.